बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज हम बैठे हैं मुल्तान में, और ये जगह जो है ये अकब में है। पिछली तरफ है चादर वाली सरकार एक जहाँ पे हैं, और हसन परवाना कॉलोनी और कब्रस्तान, दाएं और बाएं दोनों तरफ कब्रस्तान है जिसका नाम हसन परवानी है। यहाँ पे आने का जो मकसद था वो ये कि जब कोई पेशेंट आपके पास आता है, मैं पेशेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, जब कोई आता है आपके पास और वो ये दावा करता है कि हमारे घर पे कोई असरात हैं या हमारे बच्चों पे कोई असरात हैं या किसी पे भी कोई ऐसा असर है, जादू का असर से मुराद जादू का होना भी हो सकता है, और असर से मुराद किसी जिन का उस आपके अंदर से बोलना या आपके ऊपर हावी होना, ये भी मानी हो सकता है। जब कोई ऐसा कहता है तो मेरे पास कोई ऐसा बैरोमीटर नहीं है जिससे कि मैं ये अंदाज़ा कर सकूं कि ये बात जो है ये कितनी हक कितनी सच है या नहीं। और फिर जिस तरह के मामला चल रहे हैं, इन मामलात को चैलेंज करना है, चेक करना जो है वो दिक्कत है। इसलिए एक प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पे हम मुल्तान इसलिए आए कि जो क्लेमेंट हैं इस बात के कि ऐसा असर है, हम उनके घर में बैठ के उनकी फैमिली से भी बात करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। और उनकी साहबजादी बैठी हैं साथ, और उनकी मिसेस जो हैं वो बैठी हैं साथ, और एक हमारे पास और भाई हैं जो कि मोहसनवाल से तशरीफ़ लाए हैं, मोहम्मद हफीज़। ख़वातीन के साथ अभी हम इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले जब एक माइक वगैरह लगाने का जो सिलसिला होता है, साउंड चेक और ये वो हो रहा होता है, उस वक्त क्या मामला और क्या वाक़या पेश आया, पहले वो देखिए, फिर हम मेहमानों से बात करते हैं। इधर बैठ, इधर बैठ। नहीं पापा छोड़ो, मैं क्या कह रही हूँ, छोड़ो। इनको पानी दे, थोड़ा सा पानी देगी। बिस्मिल्लाह, थोड़ा सा पानी देगी ना उसमें। इरफान पानी का गिलास लेकर आना। दम वगैरह करें जी। पीछे पीछे रहो, मैं इसको मारूंगा। पीछे पीछे। अच्छा जी, अच्छा। निकाल रखने पानी देकर कर लिया, हो गया। पानी पिलाएंगे, पानी मुंह उस तरफ कर ले, पानी पिलाए। मरियम पानी पी लो बेटा, बहन पानी पी लो, पानी पी लो, पानी पी लो। पानी देंगे तो पानी पिलाएं कि हलक में डालें। दम घुट रहा है बेटा, पानी पियो, दम ठीक हो जाएगा। फिर सब दम कर दें। मार दूंगा। छोड़ दें, छोड़ दें, छोड़ दें, आप छोड़ दें जी, छोड़ दें। ओए आराम नाल बैठ, छोड़ दें, पीछे हो जाए। ओए तकलीफ ना दे, मना नहीं किया। खड़ियो, खड़ियो, चल उधर चेयर पे बैठ। छोड़ दें, छोड़ दें, बैठ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहु मलिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम वल्लाहु इलाहा ला बुरहान लहु फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बी इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बि इग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या नाम है? छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहुल मलिकुल हक़। आराम लुदे पठे, आराम नाल। बदतमीज इंसान, शर्म नहीं तेना आंदी? आराम नाल बैठ, छोड़ दे, तंग ना कर, मार खाएंगा बहुत ज्यादा। आराम कर।
कोई नहीं, पे रहने दो ज़रा, पे रहने दो तक रकड़ी जाने फिर पैसे का, पे रहने दो आराम नाल। मरियम क्या हाल है, ठीक है? दिल तो नहीं घबरा रहा? ख़वातीन हज़रात, ये जो सारा मामला है ये इसके लिए कोई भी प्रिपेयर्ड नहीं था, ना हमारे मेहमानों में से कोई, ना मैं और ना वो लोग जिनको कि हम अपने एक्सपर्ट्स के तौर पे अपने साथ लाए हैं। मैं उनका तारुफ आपसे कराऊँ। हमारे साथ हैं शाह मंसूरुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, लेकिन मैंने आपका तारुफ फिर भी करवा दिया एहतियातन। और हमारे साथ हैं तारुफ के मोहताज नहीं, पीर सैफुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब। वालेकुम सलाम खैरियत से? वरहमतुल्लाह जी, खैरियत अल्लाह। हज़रत, अगर हाफिज़ साहब पहले आपकी तवज्जो इस तरफ, आप हाफिज़ भी हैं और कुरान की तिलावत भी माशाल्लाह करते हैं, घर में भी ज़िक्र कुरान होता होगा। जी जी। ये जो सारा वाक़या है, ये जो सारा मामला है बच्ची के साथ, मैंने इसका नाम दानिस्तन नहीं लिया, इसके साथ क्या मामला है और कब से है? अक्सर बैठी स्टडी करती करती थोड़ा डर जाती थी, अपनी मम्मा को कहती थी मुझे डर लगता, तो बस वो इस तरह जो डर खौफ जो था ना सर, वो फिर बाद में जो ना इसी तरह जो है आहिस्ता आहिस्ता इस सिलसिला ऐसे चलता रहा। हमने सोचा सर ऐसे मतलब है नमाज पढ़ेंगे तो कुरान भी पढ़ती हैं तो इससे सही हो जाएंगी, तो फिर ये मतलब है इसी तरह। बच्ची से कभी पूछा कि क्यों डर लगता है? हाँ पूछा सर, वो कहते हैं मुझे जो मतलब है कुछ वैसे खौफ सा आता, यानी कि वो कहते हैं बच्ची ने मैट्रिक में कैसा रिजल्ट किया था? सही है सर। कितने नंबर थे? फर्स्ट पोजीशन थी सर। फर्स्ट डिवीजन थी? जी। आप जो वालिद कह रही हैं कि आपको डर लगता था, आपको किस चीज़ से डर लगता था? मैं जब बैठी हुई होती थी, पढ़ रही होती थी, मुझे कुछ आवाज़ महसूस होती थी। किस तरह की आवाज़? मुझे नहीं पता तो मेरे अंदर से आ रही है या साइड से आ रही है, ये आप फ़र्क नहीं कर सकते, मर्दाना आवाज़ या जनाना आवाज़? ये भी नहीं मुझे पता चलता था। आवाज़ के को मानी होते थे? मेरी अपनी ही आवाज़ होती थी। आपकी जिस तरह अपनी मैं पढ़ रही हूँ ना, मुझे मेरी अपनी आवाज़ में एकदम से डरा देना, इस तरह से। अच्छा ये बताइए, जैसे अभी हुआ आपको, ये अक्सर इसी तरह होता है? नहीं, ये क्या होता है उस वक्त, क्या हालत होती है जब ऐसा? कभी कभी होता है इस तरह से। उस वक्त महसूस क्या हो रहा होता है आपको? मुझे जिस्मानी अजियत ज़्यादा होती है। दर्द हो रही होती है? मुझे अंदर से जिस्मानी अजियत ज़्यादा दी जाती उस है। अजियत से क्या मुराद? जैसे कि मेरे एकदम दिल को ऐसे कैसे किसी ने पकड़ के भींच दिया हो, मेरे दर्द कंधे, होता जी ऐसे जिसम में किसी ने आग लगा दी हो पाँव उस के वक्त नीचे। अंदाज़ा होता है कि आप कहाँ पर हैं? नहीं, जब तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तब नहीं फिर नहीं अंदाज़ा अंदाज़ा होता। होता। अभी जब थी तो आपको ये अंदाज़ा था कि आप वालिद साहब के साथ हैं, आप अब्बू को आवाज़ दे रही थी? मुझे बस ये पता था, मैं कह रही थी मुझे हट जाओ, मुझे सांस नहीं आ रहा। और ये कितने अरसे से हो रहा है आपको? मुझे तकरीबन 6-7 माह से ये सिलसिला है। उससे पहले बिल्कुल नहीं था? उससे पहले मैं रात को सोते वक्त डरती थी। कभी कुछ नज़र आता है? नहीं, ख्वाब? डरावने ख्वाब आते हैं। उसमें क्या ज़्यादातर क्या ख्वाब में नज़र आता है? डरावना क्या चीज़ होती है उसमें? मतलब डरा देना इस तरह से बस। कोई जानवर, कोई शक्लें, क्या नज़र आता है ख्वाबों में? ज़्यादातर बस अजीब सी चीज़ें नज़र आती हैं। अच्छा, मौत के बारे में कभी सोचती हो? बहुत ज़्यादा। मौत के बारे में क्या लगता है कि मरने वाली हूँ? मेरा बस हर वक्त दिल ये करता है कि मैं खुद अपने आप को मैं मार दूँ। अच्छा, आपकी वालदा से अगर मैं बात कर लूँ, आप इस मसले को, ये तो बेटी ने अपना मसला बताया, आपको भी इसके साथ कोई मसला है? हाँ जी बिल्कुल। आपका मुझे क्या मसला मसला है? मैं तकरीबन 15 साल से व्हील चेयर पे बैठी हूँ और तकरीबन 3-4 साल से मैं डरती थी। फिर क्या हुआ? बस डरती थी तो फिर मतलब मुझे भी तकलीफ होती है, जिस्मानी अज़ियत। लेकिन इसी तरह तकलीफ होती है जैसे बच्ची को हो रही है या? नहीं, मेरी कुछ और हो जाता है, यानी मुझे जोड़ों का दर्द ज़्यादा कर देना। घुटनों का भी दर्द है आपको? हाँ जी पूरे। और हाथों की हड्डियां जो हैं ये भी टेढ़ी हैं? हाँ जी, ये दिन ब दिन बढ़ रही हैं। आपने दिखाया कभी किसी को? हम बहुत डॉक्टरों का इलाज कराया। क्या कहा? डॉक्टर क्या कहते हैं आपको? बस ये दवाइयाँ दी हैं उन्होंने। अच्छा। और ये गंठिया नाम इस बीमारी का ये दिया है। तो आपको तो नहीं लगता कि आप पे कोई असर है किसी का? मेरे पर असर है। आपको कैसे पता चला? मुझे ये पता चला, मेरी मतलब बाज़ वक्त बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर 2-3 दिन के बाद ज़रा कुछ संभल जाती है, ठीक हो जाती हूँ। दर्द बढ़ जाना, फिर घटना, फिर रातों को डरना, चीखें मार देती थी। अच्छा, आपकी बेटी को, आपने जब पहली दफ़ा बेटी को देखा इस तरह से, इस हालत में, तो आपको कैसा लगा, या आपको ये तवक्को थी कि ऐसा होगा?
नहीं जी, बिल्कुल नहीं, मैंने तो कभी ख्वाब में भी सोचा भी नहीं था। तो अभी इस तरह इलाज कराने की कोशिश की? बस डर लगता है कहीं भी जाने से। आपके यहाँ तो मुल्तान के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि जादू करते भी हैं और जादू का तोड़ भी करते हैं। मुल्तान में किसी के पास नहीं गए? मैं कभी किसी के पास नहीं, नहीं, हम किसी के पास नहीं गए। भाई एक बार लेके आया था किसी को, तो उस घर में? हाँ जी, इसी जगह? इसी जगह। आपने इस घर को खाली क्यों किया? पता नहीं ना, भाई किसी को लेकर आया था, तो उसने कोई अमलियात किए थे, फिर वो चला गया था। क्या अमल किया था उसने? मतलब मुझे तो नहीं पता मतलब क्या पढ़ाई की उसने, अच्छा। दम किया, और ये कहते थे चलने लग जाएगी, ठीक हो जाएगी, लेकिन ऐसा तो नहीं हुआ। कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि वही हमारे ऊपर करता है। वही करता है? हाँ जी, वही करता है। आप दोबारा उसके से रब्ता नहीं किया? नहीं जी, मुझे चार 5 साल। अच्छा, आप ये इस घर में रहते थे, ये अच्छा खासा घर है, आप इस खाली घर को छोड़ के आप अपने भाई के घर एक कमरे में चली गई। हाँ जी। इस घर को क्यों खाली किया आप लोगों ने? बस बच्ची की तबीयत ख़राब थी, उन्होंने कहा ये मकान छोड़ दो। किसने कहा? बच्ची के अंदर हासिल हुए थे। जरा बेटी को दीजिएगा भाई। आपको किसने कहा कि इस घर को छोड़ दो? मेरे ऊपर बाकायदा ना हाजिरी हुई थी, अच्छा, तो उन्होंने कहा था कि ये घर खाली कर दो, ये घर खाली कर दो। और उससे कुछ देर पहले वालदा को अटैक हुआ था, अच्छा, तो वो हॉस्पिटल में थी। मैं घर में सो रही थी, तो रात को एकदम तबीयत ख़राब हो गई। तब फिर हाजिरियों के वालिद साहब थे साथ, तब फिर उन्होंने कहा कि घर छोड़ दो, इसने हमारा बच्चा मारा है। इन्होंने? किसने हमारा बच्चा मारा है? मैंने। आपने बच्चा मारा है? आपने पूछा कि कैसे मारा है? वो कह रही थी कि ये इसने ठोकर मारी है। ठोकर मार के मारा है, इसलिए घर छोड़ दो। हाँ, वो कह रहे थे हम इसको रहने नहीं देंगे, इसको यहाँ से निकाल के ले जाओ। अच्छा, अगर हफीज़ आपकी तरफ आऊँ, ये हफीज़ को दीजिएगा ज़रा। जी। हफीज़, आपकी कितनी उम्र है? 22 साल। 22 साल उम्र है। और आप क्या काम करते हैं? मिस्त्री वाला। मिस्त्रियों का काम करते हैं? जी। मोहसनवाल से रहने वाले? ये क्या सिलसिला है जो आपको होता है या जो होता है, इसको कब से होना शुरू हुआ ये? मुझे पता नहीं है, 2-3 साल हो गए हैं मुझे। तो एक जगह पे मैंने काम किया था, वहाँ पे मैंने पेशाब किया था। कंस्ट्रक्शन करते हुए? जी। जब मैं घर आया तो मेरे सर दर्द हो रहा था। हाँ। तो रात को सोते वक्त मेरे सीने पे भी दबाव आ रहा था और मुझे पता नहीं चला। तो मेरे जो वालिद साहब हैं और अम्मी हैं वो मुझे हॉस्पिटल लेकर गए। मुझे जब हॉस्पिटल लेकर गए तो मुझे पता चला वो दवाइयाँ ले रहे थे मेरी। तो मैंने कहा दवाइयाँ मैंने नहीं खानी। अच्छा, जब प्रोग्राम अभी शुरू नहीं हुआ था तुम इस लड़की को देख के एकदम लग रहा था जैसे गुस्से में आ रहे हो और तुम कह रहे थे कि मैं नहीं छोड़ूंगा, कुछ नजर आ रहा था तुम्हें मुझे या ऐसा क्या? पता नहीं चलता। जब इसको हो रहा था मुझे वैसे इसके ऊपर गुस्सा आ रहा था। इस लड़की पे गुस्सा आ रहा था? जी। क्यों? लड़की के ऊपर जो असरात हैं मुझे वो दिखते थे। क्या दिखता था? ऐसे जो होते हैं जैसे चुड़ैलें की तरह हैं जो मुझे देख रहे थे। और उसके बाद मुझे नहीं पता, जब पहली दफ़ा मेरे कंधों पे भार हुआ है ना। तो आपको तो वो कुछ नहीं कह रहे थे या आपको कुछ छेड़ रहे थे वो? मुझे बस वैसे गुस्सा आ रहा था उसके ऊपर। जो चुड़ैलें आप कह रहे हो इसके गिर्द आप देख रहे थे, उन पे गुस्सा आ रहा था या इस पे गुस्सा आ रहा था? नहीं, उनके ऊपर ये ऐसे लग रहा था कि ये जैसे खेल रहे हैं, मुझे छेड़ रहे हैं, इसलिए मुझे गुस्सा आ रहा था इनके ऊपर। अच्छा, जब कहीं और होते हो और ये हालत होती है कभी बाहर भी, घर में भी? पता नहीं, एक दफ़ा मोटरसाइकिल पे जा रहा था तो मुझे ऐसे लगता है जब मेरे कंधे भारी होते हैं ना तो वो ही मुझे पता चलता है, बाद में नहीं। तो बाद में मैं हॉस्पिटल में था, मेरा सर भी फटा हुआ था और टांग भी टूटी हुई थी। और गिर गए थे मोटरसाइकिल से? मोटरसाइकिल से गिरा था। तो उसके बाद मुझे नहीं पता चला कि ये मुझे क्या होता है। बेटा इधर आना जरा इस बच्ची के पास। जब इस बच्ची के पास आपको जब ये हो रहा था तो आप दो चीज़ें, एक तो आप कह रही थी मैं नहीं छोड़ूंगा, मुझे नहीं याद। मैं नहीं छोड़ूंगा, और फिर आप अपने आप को मार भी रही थी। आप किसको मार रही थी और वो कौन था जो कह रहा था जिसको नहीं छोड़ूंगा? किसको नहीं छोड़ूंगा? मुझे नहीं पता।
اچھا، جب آپ ہوش میں آتی ہیں واپس، جیسے کہنا چاہیے ٹھیک طبیعت میں آ جاتی ہیں، اس وقت جہاں آپ نے اپنے آپ کو مارا ہوتا ہے وہاں درد ہو رہی ہوتی ہے؟ جی تب احساس ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو مارا ہے؟ بعد میں ہوتا ہے. بعد میں ہوتا ہے. خواتین ذرا چھوٹے سے وقفے پہ جاتے ہیں اور پھر اپنے ایکسپرٹ سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. اس بارے میں ججمنٹ دینا بڑا مشکل ہے، اسی لیے صحابہ کی وہ بات مجھے ذہن میں بار بار آتی ہے، اللہ عالم، صرف اللہ اور اللہ کا رسول جو ہے وہی سچ جانتا ہے. وقفہ لیجیے اور واپس آئیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواتین و حضرات، وقفے پہ جانے سے پہلے میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ جج کرنا بڑا مشکل ہے. ابھی وقفے پہ تھے تو جو بچی ہے اس کی طبیعت ناساز ہوئی اور اس نے پانی مانگا. مجھے نہیں سمجھ میں آتی یہ بات کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کس طرح ہے، کیا چیز ہے جو محسوس ہوتی ہے. اگر تو بچی جواب دے سکی تو میں اس سے بھی پوچھوں گا اور اپنے ایکسپرٹس جو ہیں ان سے بھی بات کروں گا. اس وقت آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ گھبراہٹ ہو رہی ہے اس وقت؟ ہو رہی ہے گھبراہٹ؟ جی کیا دل چاہتا ہے؟ بے چینی ہے. بے چینی ہے. کیا دل چاہتا ہے؟ پانی پینے کو جی چاہتا ہے، نہانے کو جی چاہتا ہے، باہر جانے کو جی چاہتا ہے، کیا دل چاہتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اچھا، اس ایک لمحے کے لیے اگر آپ کی میں توجہ منصور، یہ آپ کے خیال میں کیا صورتحال ہوتی ہے؟ یہ بلال بھائی، عرض یہ ہے کہ اکثر و بیشتر ہماری بچیاں بہنیں مستورات جو ہیں اپنے بال باہر پھینک دیتی ہیں. سر کے بال جو ہے نا کنگھی کی، اس کو اتارا کوڑے میں پھینک دیا، اور مخصوص ایام کے جو ان کے گندے کپڑے ہوتے ہیں ان کو باہر پھینک دیتے ہیں، جبکہ اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے. کیا وجہ؟ اس لیے کہ ایک تو بالوں پہ، اور دوسرا یہ جو مخصوص ایام کے کپڑے ہوتے ہیں، خون گندا ہے. جی ہاں، نفاس والا جو خون ہے اس پہ بہت سارے ٹوٹکے ہو سکتے ہیں. ٹوٹکے سے مراد جادو؟ جی ہاں، جادو مطلب کوئی عمل اس طرح سے ہو سکتا ہے. تو اکثر و بیشتر ہم اس طرف دھیان نہیں دیتے. سر، یہ جو حالت ہوتی ہے یا یہ جو اس بچے کی حالت ہوتی ہے، یہ آپ کے خیال میں جادو ہے یا اثر ہے؟ کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ ان پہ اثرات ہیں. اثرات سے مراد ہے؟ جی ہاں، اثرات سے مراد کیا ہے؟ اثرات سے مراد کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ انہوں نے کچھ ایسی بد پرہیزی کی ہوگی اور اس کی وجہ سے اس طرح سے ہوا، ان کے اوپر وہ اثرات پیدا ہوئے. اس سے مراد کیا ہے؟ اثرات سے کیا مراد ہوگی؟ کوئی جن آ گیا؟ آسیب کہہ سکتے ہیں اس کو. آسیب آ گیا؟ جی ہاں، آسیب کہہ سکتے ہیں ہم اس کو. یا کسی ایک چیز یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے نا کہ کسی نے جادو کیا ہو ان کے ان بالوں پہ؟ اس طرح سے میں نہیں مانتا اس بات. آپ کے خیال میں؟ جی ہاں، میرے خیال میں کوئی آسیب ہے. جی ہاں. اچھا، اگر یہ طبیعت خراب ہو رہی ہو تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی موجود ہے تو ان کو سورہ مزمل، سورہ یاسین، آیت الکرسی، جس طرح سے تعوذ، تسمیہ تعوذ پڑھ کے من حمزہ ونفخہ ونفثہ، آیت الکرسی پڑھ لی جائے، چاروں کل پڑھ لیے جائیں اور ان کے منہ میں پھونکے جائیں. ان کے منہ کے اندر منہ میں پھونکے جائیں. اچھا. اور پیٹھ کے پیچھے یا کندھوں کے درمیان میں پھونکے جائیں تو ان کی طبیعت خاصی سنبھل جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اسی طرح سے احتیاط کریں جس طرح سے میں نے گزارش کی ہے کہ تمام مسلمان بہنیں، بیٹیاں جو ہیں ان چیزوں کے بارے میں احتیاط کریں. سیف، آپ کی رائے اس پہ کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان کید الشیطان کان ضعیفا، کمزور چالیں ہوتی ہیں جنات کی انسانوں کو گمراہ کرنے. آپ کے خیال میں اس پہ بھی آسیب ہے؟ آسیب ہے. جیسے شروع پروگرام ہو رہا تھا کہ ایک یکدم دورہ بن گیا اور کیفیت عجیب سی ہو گئی، اور اس نے اپنے آپ کو مرد ظاہر کرنا شروع کر دیا. ہاں، وہ میں نے بتایا نا کہ کمزور چالیں ہوتی ہیں، گمراہ کرنے کی یہ چالیں ہوتی ہیں. وہ اپنا آپ دکھاتے ہیں ذرا کہ ہم بھی ہیں. تو اس کا علاج کیا ہوتا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہے. سورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس گھر کے اندر سورہ بقرہ پڑھی جائے اس گھر کے اندر کبھی جنات نہیں آ سکتے. حضرت، آپ حافظ ہیں، آپ تلاوت نہیں فرماتے؟ جی میں انشاءاللہ کرتا ہوں جی تلاوت قرآن پاک، کیونکہ زیادہ تر مسجد میں جا کے کرتے ہیں سر، اکثر دور رہتا ہے. تو گھروں کو بات کیوں نہیں کرتے؟ تو اب یہ کہ گھر میں بھی کرتے ہیں سر. اب آئندہ جو ہے نا گھر میں ذرا کثرت سے کیا کریں گے. ان کو سب کے سامنے کچھ ہوا جو بھی ہوا، جی اگر ان کے اوپر آپ دم کریں اور پڑھیں کلام خدا، تو کیا ان کو آئندہ اس طرح کا نہ ہو یا دیر سے ہو، کچھ ایسا ہو سکتا؟ جی ہاں، پاسبل ہے یہ. تو دم فرما دیجئے نا. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ میرے خیال میں اس وقت میں انہیں دم کی ضرورت نہیں ہے اس وقت میں.
میں نے جو پہلے کیا سیف بھائی نے میرا ساتھ دیا اللہ کی مہربانی سے, اس میں جو ہے ابھی یہ خاصی بہتر بیٹھی ہوئی ہیں. انہیں بے کلی رہے گی, بے کلی اس لیے رہے گی بے چینی کہ جب ہم کسی مسروع کے گھر میں جاتے ہیں, سیف بھائی بھی صاحب علم ہے, تو ہم ایک دائرہ کرتے ہیں. یہاں دائرہ کیا تھا؟ جی ہاں, مطلب اس کو شو کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اپنی سیفٹی کے لیے, آپ کی سیفٹی کے لیے, ان سب کی سیفٹی کے لیے ایک دائرہ کرتے ہیں. تو اس دائرے میں جو ہے اللہ کی بڑی مہربانی ہے, اللہ کی کلام غالب ہے اور اس کے اثرات. اچھا سیف, آپ کے خیال میں ان کو دم کی ضرورت ہے یا حفیظ کو دم کی ضرورت ہے؟ تھوڑی سی بات عرض کر دوں کہ یہ جو اثرات ہوتے ہیں نا, اس کی ریزن صرف ایک چھوٹی سی ہے. وہ یہ چھوٹی نہیں کہیں گے, ہے تو بہت بڑی, لیکن ہمارے معاشرے میں اسے چھوٹا سمجھا جاتا ہے کہ سنت کو چھوڑ دیتے ہیں. گھر کے اندر داخل ہوں, گھر کے اندر داخل ہونے کی دعا ہے السلام علینا من ربنا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور آیت الکرسی ساتھ پڑھیں. جب گھر سے باہر نکلیں آیت الکرسی پڑھیں, سورہ اخلاص پڑھ کے نکلیں. جب آپ یہ کر کے نکلیں گے تو فرشتوں کی ڈیوٹی لگ جاتی ہے گھر کے اندر. جب فرشتوں کی ڈیوٹی لگتی ہے تو گھر کے اندر کوئی چیز نہیں آ سکتی. اس کا مطلب اگر فرشتوں کی ڈیوٹی نہ لگے تو وہاں جنات ہوں گے؟ جب ہم نہیں, وہاں جہاں فرشتوں کی ڈیوٹی لگ جاتی ہے وہاں جنات نہیں ہوتے. جہاں نہیں لگی ہوئی تو وہاں آ جاتے ہیں, ان کو ایک راستہ مل جاتا ہے, وہ آ جاتے ہیں, انسانیت کو تنگ کرتے ہیں. آپ بھی اور حافظ صاحب آپ بھی, صرف 1.5 ارب مسلمان ہیں 7.5 ارب میں سے, باقی سارے لوگ جو ہیں وہ سنت پر نہیں ہیں. تو یہ صرف 1.5 ارب کے اندر مسئلہ کیوں ہے؟ مسلمان کلمہ گو جو ہے وہ اس دنیا میں سب سے زیادہ امتحان دینے والا ہے. اس کا امتحان سب سے زیادہ ہے کلمہ گو کا. ظالم جو ہے, منکر جو ہے, کافر جو ہے, اللہ نے ان کی رسی ڈھیلی کی ہوئی ہے, ان کو آزادی دی ہوئی ہے, آسائشیں دی ہوئی ہیں. اب میں عرض کروں گا حضرت, یہ آرگومنٹ کے اوپر ایک رائے. ابھی طارق جمیل صاحب سے بات ہو رہی تھی 1 ہفتہ پہلے, وہ بھی باہر گئے ہوئے تھے, کہتے تھے میں وہاں پہ بیٹھ کے اس لیے رو رہا تھا کہ وہاں پہ کوئی جھوٹ نہیں بولتا. اب اللہ نے ان کی رسی ڈھیلی کی ہوئی ہے جو جھوٹ نہیں بولتے, اور امتحان ان کا ہے جو کہ دن رات جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے ابھی تک یہ کیوں نہیں کسی کو دونوں میں سے چیلنج کیا کہ یہ نفسیاتی مریض ہو سکتے ہیں؟ آپ نے کیوں پرزیوم کر لیا کہ یہ جادو ہے یا جن ہے؟ نہیں, میں نے تو ابھی معاملہ مکمل نہیں ہوا. میرے خیال میں یہ مریضہ ہے بیٹی, یہ سائیکی ہیں بھیا. وہ کون سا بیرومیٹر ہے جو یہ بتاتا ہے کہ اس پہ اسیب ہے اور اس پہ سائیکی ہے؟ مجھے وہ بیرومیٹر بتا دیں. جی میں عرض کر رہا ہوں, ان کو جب یہ شروع ہوا, ان کی طبیعت, حفیظ کی طبیعت اس کے بعد خراب ہوئی. ایسے ہے نا جی سیف صاحب؟ جی دیکھنے میں تو ایسے تھا نا نظام. پہلے ان کو میں اور سیف صاحب ہم بیٹھے ہوئے تھے تو ہم بغور جائزہ لے رہے تھے اس چیز کا کہ ان کے ساتھ مطلب ان کو حاضری ہو رہی ہے, اور جیسے ہی ان کو حاضری ہوئی یہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے. اگر کوئی مسروع ہے, مریض ہے, تو وہ عامل پہ اس طرح سے حملہ نہیں کرے گا. یہ آپ نے یہ کیوں نہیں پرزیوم کیا کہ آپ عامل نہیں ہیں؟ آپ نے یہ کیسے پرزیوم کیا کہ وہ سائیکی ہے؟ آپ یہ پرزیوم کریں کہ اس پہ حاضری ہوئی ہے, آپ عامل نہیں ہیں. عرض یہ ہے کہ اگر مسروع ہے تو وہ اس طرح سے عامل کے اوپر حملہ نہیں کرے. تو عامل پہ نہیں کرے گا نا, ہو سکتا ہے آپ عامل ہی نہ دونوں ہوں. یہ کیوں نہیں شک کیا آپ نے؟ شاید میں آپ کی بات سے اتفاق کر سکتا ہوں, مگر عرض یہ ہے شاہ جی ہم پرزیوم کر رہے ہیں. مجھے 18 سال ہو گئے ہیں. میرا تو سیدھا سا سوال ہے, اور وقفے سے آگے پھر یہ سوال کروں گا کہ آپ کے پاس وہ بیرومیٹر کیا ہے, وہ تھرمامیٹر کون سا ہے جس سے آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ نفسیاتی مریض ہے اور اس پہ اسیب ہے؟ یہ دونوں بچے میرے بچے ہیں. میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹی جو ہے وہ کسی غلط فہمی میں جائے, میں نہیں چاہتا کہ میرا بیٹا کسی غلط فہمی جائے. میرا یہ حق ہے بحیثیت باپ کہ میں ڈاکٹر کی کوالیفیکیشن دیکھوں. میرا یہ حق ہے کہ میں آپ لوگوں کو چیلنج کروں کہ جناب آپ یہ کیسے فیصلہ کر رہے ہیں کہ یہ ہے اور یہ ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے وقفے میں اس پہ سوچنا ہے کہ وجہ کیا ہوگی جس سے کہ میری یہ تسلی ہو کہ یہ ہے تھرمامیٹر, اس سے پتہ چلتا ہے کہ جناب یہ یوں ہے اور یہ یوں ہے. وقفہ ہوگا, اس پہ سوچیں گے اور واپس آئیں گے. خواتین کا چھوٹا سا وقفہ لیجیے اور واپس آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین حضرات, بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ وہ بیرومیٹر کیسے ہوں گے اور کہاں ہوں گے جن کو کہ ہم ریفرنس کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. حضرت, میں وقفے سے پہلے آپ دونوں حضرات سے درخواست کر رہا تھا کہ ہمارے پاس بیرومیٹر کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ بہت سے صحابہ جو ہیں وہ ایک دوسرے کی جھاڑ پونچھ کیا کرتے تھے. اس جھاڑ پونچھ سے مجھے ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیجیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو ایک بڑھیا اس کی گود میں اس کا
बच्चा, अगर मैं भूलता नहीं तो 12-14 साल उसकी उम्र, तो वो औरत ज़ारो कतार रो रही है। आप इस्तफसार फरमाते हैं कि बीबी क्यों रो रही हो? उन्होंने बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरे बच्चे को कुछ हो गया है। तो आपने उसको दम किया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सहाबा इकराम भी आयतल कुर्सी पढ़ के, सूरा फातिहा पढ़ के, सूरा इखलास पढ़ के, चारों कुल पढ़ के एक दूसरे की नज़र उतारा करते थे। बुखारी शरीफ की हदीस है कि झाड़ पूंछ किया करते थे, उसमें जो लफ्ज़ हैं वो झाड़ पूंछ के हैं। हज़रत आप राय दें। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स आया, उसने आकर अपनी तकलीफ़ बयान की। कुछ इस तरह की तकलीफ़ थी कि उसके अंदर कुछ इस तरह की तकलीफ़ थी जिस तरह इनको तकलीफ़ है तफसीर में। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे सूरह मुमिनीन की आखिरी आयतें पढ़ के दम की, 118 से 115 था 118 तक। हफीज़, आप मुझे ज़रा एक लम्हे ये बताओ कि जब आपको ये होता है तो आपको याद रहता है बाद में कुछ, क्या आपको कुछ हुआ था? नहीं, मुझे पता नहीं चलता। उस वक्त आप इतनी देर ज़मीन पे लेटे रहे, क्या थकावट थी जिस्म में, दर्द था, क्या था? जिस्म दर्द करने लग पड़ता है। दर्द करता है। अभी कैसी तबीयत है तुम्हारी? अब ठीक है, कंधे दर्द हो रहे हैं। कंधे दर्द हो रहे हैं। हज़रत आप इधर दम फरमाइएगा या उधर दम फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फयगफिरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। हाँ जी, अब तबीयत कैसी है? ठीक है, मुकम्मल ठीक है। जब ये तलावत कर रहे थे तो तुम्हें क्या लग रहा था उस वक्त? कंधे भारी हो गए थे आपके? जी, मेरे कंधे बहुत अब आपके भारी हैं कंधे? अब हैं, लेकिन पहले से काफ़ी कम पहले है। से कम है। हजरत, यही तरीका क्या उसके साथ किया जा सकता? ये किया जा सकता है। कुरान है, मैंने आपको पहले कहा कि कुरान मुझे शिफा है। क्योंकि ये बिल्कुल समझ में नहीं बात आती कि अगर हम कुरान पढ़ रहे हैं तो कुरान पढ़ने से शैतानी चीजें क्यों नहीं जा सकती, वो हावी कुरान पे कैसे हो सकती हैं? ये मेरी समझ में नहीं आती। मैंने कब कहा नहीं जा सकती? हफीज पे कीजिएगा। नहीं, मैं आपके सवाल का जवाब मैंने कब कहा नहीं जाना, मैं आपकी हफीज पे दम कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फयगफिरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। पूछें, रिलैक्स हो गया होगा इंशाअल्लाह। जी मेरा बेटा हफीज जी, क्या अब तुम्हारी आंखें ज्यादा बंद हो रही हैं, नींद आ रही है? जी ठीक है। हजरत, आखिरी सवाल जी, जब हम ये कंडीशंस लगा देंगे कि ये वक्त और ये औकात होंगे तो नहीं कोई औकात नहीं है कुरान के। मैं शाह साहब से अगर आपकी इजाज़त से ही बात करूंगा, अगर आप, मैंने समझा मेरे साथ। बड़ी मेहरबानी हजरत, जब हम औकात लगा देंगे कि सूरज चढ़ रहा होगा या सूरज गुरूब हो रहा होगा, तो फिर हम दीन इस्लाम को एक तरक्की पसंद दीन कैसे कहेंगे? फिर हम तो उन तोहमात में चले गए जो कि दीन आने से पहले की थी। कुरान पढ़ने का बेशक कोई टाइम नहीं है, मगर नमाज पढ़ने का टाइम है। जी, वो फ़र्ज़ है ना? हाँ जी, कुरान पढ़ना फ़र्ज़ नहीं है? जी, तो उसमें यह है कि अगर ये फ़र्ज़ नहीं है, आप ही की बात को मैं ले लेता हूँ, तो फिर इसको इस वक्त में पढ़ने में क्या मुमानत है? ये जो वक्त चढ़ने और उतरने का था, ये हिंदुओं से लिया। जब हम हिंदुओं से इतनी मुनासबत करेंगे और पढ़ेंगे कलाम खुदा, तो आपको नहीं लगता कि हम खुद तज़लील कर रहे हैं अपने दीन की? मेरे पास एक दलील है। वो टाइम किसी भी बनी नो इंसान के लिए नहायत ख़तरनाक है जिस वक्त में सूरज निकलता है, जिस वक्त में सूरज गुरूब होता है।
مطلب خاص کر اس طرح کی مریضہ کے لیے؟ جی قرآن پڑھنے کا کوئی وقت نہیں ہے، ہر وقت پڑھا جا سکتا ہے، ہر وقت میں پڑھ کے دم کیا جا سکتا ہے اور پانی پر دم کر کے پیا جا سکتا ہے. کوئی وقت نہیں ہے قرآن پڑھنے کے لیے، کوئی مخصوص جو ٹائم نہیں زوال ہے کا اس وقت کے ہے لیے. وہ صرف نماز کا ہے. صرف نماز کا، قرآن کے لیے کوئی وقت نہیں ہے. ہر وقت میں قرآن آپ پڑھ سکتے ہیں اور ہر وقت میں قرآن پڑھ کے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اثر بھی وہی ہوگا. جی بالکل اثر وہی ہوگا، کوئی اثر میں بھی چینجنگ نہیں ہوگی. اثر میں چینج. تو یہ جو احاطہ ہم کھینچتے ہیں اپنے عمل کے ذریعے کہ یہ وقت ہوگا، یہ انداز ہوگا، اتنی دفعہ ہوگا، یہ کہاں سے روایت آتی ہے؟ یہ غلط ہے. خواتین حضرات، جان اللہ کو دینی ہے. میرا ایسا اندازہ ہے اور میں یہ بات ان مہمانوں کے سامنے آن کیمرہ کہہ رہا ہوں کہ اس بچی کو کوئی آسیب نہیں ہے، اور میں بڑی اتھارٹی سے بات کہہ رہا ہوں. حفیظ کو کوئی آسیب نہیں ہے. نفسیاتی مریض ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ نفسیاتی مریض جو ہے اس کی کنڈیشنز پرولونگ کرنی چاہیے اس کی باڈی کے اوپر، اس کی باڈی لینگویج کے اوپر. میں ابھی بھی اس کی باڈی لینگویج بالکل ایک نارمل آدمی کی ہے. یہ جو بھی اس کے ساتھ آنکھیں دکھائے گا، یہ اس کو آنکھیں دکھائے گا، اس کی آنکھیں شارپ ہیں. اس بچی کو کیسے میں کہوں کہ آسیب ہیں؟ یہ بچی جب اس حالت میں جاتی ہے تو اس کو اپنے نقاب کی پہچان ہے کہ نقاب میرے منہ پہ جانا ہے. یہ جب بچی اس حالت میں جاتی ہے تو اس کو پتہ ہے کہ میں نے پانی کا گھونٹ حلق میں لے کے جانا ہے، پھیپھڑے میں نہیں جائے گا، کیونکہ جب پھیپھڑے میں جائے گا تو یہ پیشنٹ بنے گی نمونیا کی. یہ پانی کو پیٹ میں لے کر جا رہی ہے، اپنے پھیپھڑے میں نہیں لے کے جا رہی. تیسری چیز یہ کہ جب لڑکا نیچے گر، یہ کمال جنات ہیں جو کہ مرد اور عورت پہ مختلف طریقے سے اثر انداز کر رہے ہیں. جب لڑکا گر رہا ہے تو وہ ہاتھ بھی کھولتا ہے، ٹانگیں بھی کھولتا ہے. جب لڑکی گرتی ہے تو وہ گرتی بھی باپ پر ہے، وہ اپنی ٹانگیں بھی سمیٹتی ہے، وہ اپنے بازو بھی سمیٹتی ہے، اور وہ اپنے پلو کو بھی ٹھیک کرتی ہے تاکہ اس کی ٹانگ شلوار ننگی نہ ہو. تو میرے اس بات کی یا تصدیق یا تردید کرو کہ میں نے تمہیں 4 ایسے انڈیکیٹرز بتائے ہیں کہ جس وقت سارے لوگ یہ پریشانی میں تھے کہ تم پہ اس وقت حاضری ہو رہی ہے، تم اپنے ابا کا پلو بھی ٹھیک کر رہی تھی، تم پانی کا گھونٹ بھی ٹھیک پی رہی تھیں، تم اپنے والد جو تمہارے محرم ہیں ان پہ گر رہی تھیں، اور تم اپنے نقاب کو بھی واپس لا رہی تھیں، اور تمہاری پن جو تھی وہ اتری، اور تمہیں پتا تھا کہ تمہاری پن اتر چکی ہے اس وقت. جب تم مجھے کہہ رہی ہو کہ مجھے کسی چیز کا نہیں پتا، جب میں اس حالت میں جاتی ہوں تو مجھے واپسی پہ کچھ یاد نہیں ہوتا، پھر تمہیں ساری چیزیں کیسے علم تھا جب تم اس حالت میں تھیں؟ میں تم سے جواب نہیں مانتا، میں تم سے جواب نہیں مانگ رہا. میں صرف تم سے یہ ادباً تمہارا باپ ہونے کی حیثیت سے، میں تمہارے باپ کی جگہ پر ہوں. میں تمہاری جگہ میری بھی بیٹی ہو سکتی تھی، لیکن میں اپنی بیٹی کو بھی یہ کہتا جو میں آج تمہیں کہہ رہا ہوں کہ خدا کے واسطے ماں باپ جو ہے نا یہ فیسیلیٹیٹرز ہوتے ہیں. خدا کے واسطے میں یہ ہاتھ باندھ کے حافظ صاحب آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ نا حافظ ہوں، آپ توجہ بچوں کی طرف دیں. اگر ان بچوں کو آپ نے لوگوں کے حوالے کرنا ہے کہ وہ اس پہ قرآن دم کریں گے اور جو حافظ باپ ہے وہ دم نہیں کر سکتا، تو خدا کے واسطے پھر آپ کس طرح کے مسلمان ہیں؟ یہ سوال جائز ہے میرا آپ سے. پھر یہ معاملہ جو ہے نا ہونے کے بعد، حافظ کہلوانے کے بعد، جب آپ غیر حافظوں کے حوالے کریں گے بچیوں کو، تو پھر اس زمانے میں کیا ہوگا؟ بلال بھائی اس طرح سے نہیں ہے. کس طرح سے ہے؟ اس طرح سے نہیں ہے. آپ بتائیں اگر انہوں نے ڈھانپا، انہوں نے اپنے منہ کو ڈھانپا، یہ فطری عمل ہے ہماری مشرقی عورت کا. یہ فطرت اگر ہے تو ساری مشرقی عورتوں میں ہونی چاہیے نا. ساری مشرقی عورتیں میں اس کا ٹھیکیدار نہیں ہوں، یا آپ اس کے ٹھیکیدار نہیں ہیں. حضور میں ہوں، میں ہوں ٹھیکیدار. نہیں آپ ٹھیکیدار، آپ نہیں بدل سکتے اس کو. نہیں، بات بدلنے کی نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ جب آپ ایک جملہ کہتے ہیں تو آپ اپنے جملے پہ علمی لحاظ سے کھڑے رہیں. میں آپ کے عامل ہونے کو چیلنج نہیں کر رہا، لیکن علم کو چیلنج کرنا میرا حق ہے، ان کے علم کو چیلنج کرنا میرا حق ہے. وہ حافظ ہیں، میں ان سے کیوں سوال نہیں کر سکتا کہ آپ کے حافظ ہونے کا مجھے پیسے کا ثواب ہے کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہ باہر سے دم کراتی ہے؟ کیا انہیں یہ پتا تھا کہ میں اس طرح سے پڑھوں؟ وہ تو اپنی بیوی سے ڈرے بیٹھے ہیں. وہ بیوی کہہ رہی ہے کہ مجھے جادو ہے. نہیں، مجھے معلوم نہیں. آپ نے کسی سے پوچھا، سوال کیا کہ میرے گھر میں یہ مسئلہ ہے اور میں نے اس کو حضرت وہ گھر چھوڑ کے چلے گئے ہیں کہ یہاں جنات ہیں بیٹھی ہیں. کون سا جن ہے یہاں پہ؟ بلال بھائی، ایک کمرے میں شفٹ ہو گئے. گھر ایسے ہیں، اگر میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، جگہ میں لوں گا، پلیس میں ڈھونڈوں گا، آپ اپنی ٹیم لے کے میرے ساتھ چلیے گا. اچھا، اگر آپ کو اس پہ آپ بلیو نہیں کرتے نا، پلیس میرا ہوگا اور آپ بھی چلیے گا. آپ ایز اے اینکر پرسن چلیں گے، میں آپ کے ساتھ ایک فقیر کی حیثیت سے رہوں گا. میرا آپ کو چیلنج، آپ ایک پروگرام کریں میرے کس جگہ؟ کہیں بھی. میں ابھی کوئی سجیسٹ نہیں کرتا جگہ، کہیں بھی.
حضرت میں آپ کو آن ایئر کہہ رہا ہوں، آپ الٹے سر پہ کھڑے ہوں یا پاؤں پہ کھڑے ہوں، جہاں کہیں گے میں جانے کو تیار ہوں، اور خدا کی قسم ڈرنے والا نہیں ہوں۔ میں بھی آپ کو چیلنج کر رہا ہوں کہ قطرہ بھی آپ نے میرے خون کا خشک کر دیا نا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں آپ کو استاد مان لوں گا۔ مت ایسا خوف پیدا کیجئے جو لوگوں کی بیٹیوں اور بیٹوں کو خراب کرے۔ یہ بیٹیاں ہیں، وہ بیٹے ہیں، وہ میری بھی بچی ہے، میری تو بھی بچی کو بیٹیوں کی طرح ہینڈل کرنا ہے نا ہم نے، بیٹیوں کو کلائنٹ کے طور پر نہیں ہینڈل کرنا ہم نے۔ تھوڑا اس بات کو بہرحال بحث لمبی ہو رہی ہے، ان کے والد ہیں حافظ ہیں، یہ قرآن پڑھ کر ان کو دم کریں، انشاءاللہ ان کو شفا ہوگی۔ غلط بات اس ساری گفتگو میں اس بچی کو کیوں نہیں حاضری ہو رہی؟ جی اس ساری گفتگو میں اس بچی کو بہرحال کیوں میں نہیں نے جو حاضری ہو بات رہی؟ کہی ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ حافظ ہیں، یہ قرآن پڑھ کے دم کریں، سورہ بقرہ پڑھ کے ان کو دم کیا کریں، شفا ہے۔ کوئی جسمانی مرض ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، کوئی روحانی ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ قرآن کی وہ قرآن پڑھ کے ان کو دم کریں۔ یہ آپ کو ماننا چاہیے تھا کہ آپ حافظ ہیں، آپ کو خود کرنا چاہیے تھا بجائے اس کے کہ آپ باہر جاتے۔ خواتین حضرات، میں اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کا ذمہ دار ہوں، میں اس ملک کے ہر اس بچے کا ذمہ دار ہوں جو غلط راستے پہ چلتا ہے۔ میں اس پروگرام اور اس پلیٹ فارم سے ان تمام لوگوں کو تنبیہ کرتا ہوں کہ صحیح لوگوں کے ہاں جائیں، صحیح علاج کرائیں، اور اپنے ذاتی مسائل کے خاطر، اپنے ذاتی مسائل کے لیے ان لوگوں کے پاس نہیں جانا جو کہ قرآن، دین، شریعت اور سنت کے سوا بات کرتے ہیں۔ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے وہ انسان ہے، جو نہیں ڈرتا اور جو اپنی غلطی پہ نادم نہیں ہوتا وہ شیطان ہے۔ جو انسان توبہ کر کے اپنی توبہ پہ قائم رہتا ہے وہ حضرت ابو جنید کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے محبوب ترین لوگوں میں سے ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں صحیح ہوں، لیکن اگر میں اپنی توبہ پہ قائم ہوں تو پھر اس پہ قائم رہنے میں اللہ کی مجھے نصرت اور فتح کا انشاءاللہ تعالی پیغام ضرور ملے گا۔ یہ بات آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اپنی بیٹیوں کو کسی کے حوالے نہ کیجیے سوائے خدا اور رسول کے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کو بہت آسانیاں اور بہت خوشیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔